चलें जी, वकला की ये ख्वाहिश भी पूरी हो गई कि रजब भट्ट माफ़ी मांगे, तो हम अपनी कंप्लेन जो है वो वापस लेंगे। तो फाइनली रजब भट्ट साहब ने, ओ सॉरी भट्टी हैं भट्ट हैं, अभी ये जो है ना क्लियर होना बाकी रह गया है। रजब साहब ने फाइनली माफ़ी मांग ली। हालांकि उन्होंने अपनी 2 दिन जो पहले वीडियो आई है उसमें उन्होंने बड़ी बड़ी बड़के फड़के मारी थी और कहा था भाई कानून सब के लिए बराबर है, और अगर कानून ने मुझे सज़ा देनी हुई तो मैं सज़ा भुगत लूँगा और मैं माफ़ी भी माँग लूँगा। यानी कि जब अदालत में केस जाएगा, अदालत में जज साहब ये फ़ैसला देंगे कि हाँ जी, रजब भट्टी साहब आपने गुनाह किया है, तब मैं माफ़ी भी माँग लूँगा और मैं जेल भी काट लूँगा। जेलें तो बनी ही नौजवानों के लिए हैं, दलेर लोगों के लिए हैं। फिर ऐसा क्या हुआ कि उलमा कराम को साथ बिठा कर रजब साहब ने माफ़ी माँग ली। किसने मजबूर किया माफ़ी मांगने पर? क्या सच में हमारे मुल्क का कानून बहुत पावरफुल है? हमारे मुल्क के कानून में इतनी पावर है कि वो लोगों से माफ़ियाँ भी मंगवा सकता है। तो ये तो बात सच साबित हो गई कि कानून जो है ना वो कानून ही है, और अगर सच में कानून के रखवाले डट जाएं तो माफ़ी मांगने पर सामने वाला मजबूर हो जाता है। फिर चाहे वो ये कहे कि मेरे फ़र्रुख खोखर के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, या मेरे के वो दूसरे कौन हैं जिनके भाई की अभी शादी हुई है, उनके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, ठीक है। तो ये जितने भी मतलब कि हमारे मुल्क के जाने माने शख्सियात हैं, बड़ी बड़ी जिनसे बड़ी भी इदारे भी डरते हैं, उनका भी नाम लें, इसके बावजूद कानून जो है ना वो वाकई ही में उससे हर कोई डरता है। ये तो भाई सच साबित हो गया। तो अब बात दरअसल ये है जी कि भाई माफ़ीनामा क्यों जो है वो आवाम के सामने रखा गया, माफ़ी क्यों मांगी गई, उलमा इकराम का सहारा क्यों लिया गया, और पहले तो डट गए थे, पहले तो मान नहीं रहे थे, बड़ी-बड़ी बड़के फड़के मार रहे थे, फिर आखिर किसने मजबूर किया? तो हो सकता है कि वाइफ़ ने मजबूर किया हो। नई नवेली दुल्हन जब से आई है, एक भी दिन बकौल रजब की अम्मी के, रजब भट्टी जी की अम्मी के, बकौल हमारी प्यारी-सी, खूबसूरत-सी दुल्हन को एक भी दिन घर में चैन नसीब नहीं हुआ। और अम्मा जो हैं उन्होंने प्रेशर डाला बेटे पर कि बस तुम ऐसे करो, माफ़ी माँग लो और इस चीज़ को रफ़ा-दफ़ा करो, अपनी जान छुड़ाओ, ठीक है? तो ये वजह है, या फिर रजब भट्ट साहब, ओह सॉरी, भट्टियाँ या भट्ट हैं, ये नहीं मुझे पता, लेकिन रजब साहब जो हैं डर गए हैं, ठीक है? तो अब ये आपने बताना है कि वो डर गए थे या उनकी अम्मी ने उनको बोला कि नहीं बेटा आप माफ़ी माँग लो, कुछ नहीं होता, माफ़ी माँगने में ही आफ़ियत है, माफ़ी नहीं माँगेंगे तो जान आसानी से नहीं छूटेगी, ठीक है? और वाक़ई वकीलों की बातें जो हैं वो सच हो जाएँगी कि भई रजब तू जिन्ना कमाया है, तू वकीलों ਦੀਆਂ ਫੀਸਾਂ 'ਚ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਲਵਾਵਾਂਗੇ ਤੇ जेल ਤੈਨੂੰ ਚੱਕੀ भी पिसवावांगे ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਗੱਡੀਆਂ ਧੋਣ ਤੇ ਲਾਵਾਂਗੇ। मतलब कुछ ऐसी गुफ्तगू एक वकील साहब ने की थी अपनी एक वीडियो में। तो क्या इन चीज़ों से डर गई हैं उनकी वालिदा मुहतरमा? इतने लोगों का साथ होने के बावजूद भी सिलेंडर क्यों किया? तो ये तो अब आपने बताना है। मुझे तो यही लगता है कि भई कानून वाक़ई ही में जो मेरी राय है, मैं अपनी राय आपको बता देती हूँ कि कानून वाक़ई ही कानून होता है, इसके शिकंजे में अगर कोई आ जाए तो अभी आपने देखा ही है, बड़े-बड़े लोग जेल काट रहे हैं, ठीक है? तो यहाँ पे फँसाने वाले फँसा लेते हैं। तो इतने-इतने पावरफुल लोगों का हवाला भी दिया गया, बड़े-बड़े लोग उनके साथ खड़े थे, पूरी वुकला की टीम थी उनके साथ। और कल तक तो उनका कोई मतलब परसों तक इरादा नहीं था कि वो इस तरह माफ़ी माँगेंगे। हालाँकि कंप्लेन करने वाले जो वकील साहब हैं, उन्होंने साफ-साफ लिखा, बोला अपनी वीडियोज़ में कि अगर हमारी कोई इनसे ज़ाती दुश्मनी नहीं है और अगर ये आके माफ़ी माँग लेते हैं अवाम से कि उनसे गलती हुई है, तो हम अपनी कंप्लेन वापस ले लेंगे। लेकिन जनाब आली डटे हुए थे। फिर अचानक से मतलब कि हार मानना पड़ी। 5 मिलियन की सेलिब्रेशन करनी थी, अपनी पावर दिखानी थी, बीवी को घुमाने लेके जाना है, ठीक है? अम्मी को रोता हुआ नहीं देख सकता, अब्बा को रोता हुआ नहीं देख सकता, मुल्क नहीं छोड़ सकता, क्योंकि इसी मुल्क ने इनको ज़मीन से उठा के अर्श पे बिठाया है, ये अवाम इनसे मोहब्बत करती है। तो ये सारी बातें मद्देनज़र रख के उनको अपनी क्या कहते हैं कि हार मानना पड़ी, ठीक है? हार मानना पड़ी। तो भई माफ़ी ना चाहते हुए भी माफ़ी माँग ली। तो इसीलिए बड़े सियाने कहते हैं कि पहले बोलो फिर तोलो, ठीक है? पहले कुछ करने से पहले ये सोचो कि मैं करने क्या वाला हूँ। और लोग बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि ज़ुबान की जो इज़्ज़त की कुंजी है वो है ज़ुबान। अगर आप अपनी ज़ुबान जो है उसको तालू के नीचे दबा के रखोगे, गैर ज़रूरी बातें, गैर ज़रूरी चीज़ें करने से पहले सोचोगे, तो कभी भी आपको ज़िल्लत और रुसवाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन ये पैसा ऐसी गंदी चीज़ है कि ये इंसान को जैसे-जैसे पैसा आता जाता है, वैसे-वैसे इंसान बदतमीज़ होता जाता है, वैसे-वैसे इंसान जो है, उसका गरूर, तकब्बुर बढ़ता जाता है। सबकी बात नहीं कर रही, लेकिन 90% लोग ऐसे ही होते हैं। 10% लोग होते हैं जिनके अंदर खौफ़ खुदा होता है और अल्लाह ताला उनको जैसे-जैसे तरक्की से नवाज़ता है, जैसे-जैसे बुलंदियों से नवाज़ता है, वैसे-वैसे उनके अंदर आजिज़ी बढ़ती जाती है और अल्लाह की शुक्रगुज़ारी बढ़ती जाती है। लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है कि आजकल हमारे इन्फ्लुएंसर जो है ना, वो इस चीज़ से बिल्कुल दूर हैं।
ان کو لگتا ہے کہ جیسے جیسے ہم فیمس ہوں گے ویسے ویسے ہم اپنا پیسہ شو کریں گے، ویسے ویسے ہم غرور اور تکبر والے کام کریں گے، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو بتائیں گے کہ دیکھو ہم نے 1.5 سال میں کتنا بڑا شاندار گھر بنا لیا، حالانکہ کوئی اتنا بڑا گھر نہیں ہے، ابھی تو شو آف کرنے کا ٹائم آیا بھی نہیں اور اتنا شو آف ہو رہا ہے۔ اور پھر نتیجہ کیا نکلا، ٹھیک ہے، ولیمہ، شادی، مہندی، برات، سب اوٹ پٹانگ، نہ کوئی سلیقہ نہ کوئی طریقہ، جہالت ہی جہالت۔ اور مطلب کہ کچھ بھی ایسی چیزیں شادی میں بھی دیکھنے کو نہیں ملی کہ بندہ کہے کہ بھئی بڑی سلیقے طریقے سے، ڈیسنٹ طریقے سے، مہمان بھوکے چلے گئے، کھانے کا کوئی پتہ نہیں ہے کیسا پکا ہے کیسا نہیں پکا، لوگ بیچارے ناراض ہو کے جا رہے ہیں، گورنر کا بیٹا ناراض ہو کے چلا گیا، لیکن اتنا جناب علی میں غرور اور تکبر تھا کہ اپنے ٹیبل سے وہ ہلے نہیں۔ جن مہمانوں کو بلایا ہوا تھا ان کو آ کے ویلکم تک کسی نے نہیں کیا فیملی میں، پوری فیملی ولیمے والے دن اپنا ٹیبل الگ لگا کے کھانا کھاتی رہی، لوگ بیچارے لائنوں میں لگے رہے، اقرا بیچاری لائن میں لگی رہی، اریب اس کے گرد گھیرا ڈال کے کھڑا رہا رش میں کہ کہیں اس کو لوگوں کی ٹکریں نہ لگ جائیں، لوگوں کے منہ پھول گئے، اور کمل نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ فیملی کے لیے تمہیں ایک الگ سے ایونٹ رکھنا چاہیے تھا۔ تو یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ بندے کے اندر بھائی تکبر آ گیا تھا، بندے کو بڑا مان تھا کہ میں بھائی بڑی چیز ہوں، ساری دنیا میرے پیچھے پاگل ہے۔ ڈکی لوگوں نے بھی لائنیں لگائیں، گورنر سندھ کے بیٹے نے بھی، جس نے اس بندے کو اپنے گھر میں عزت دی تھی، کراچی میں کتنے دن اس کو اپنے گھر میں اسٹے کروایا، اس کی انٹرویوز کیے، پھر وہاں پہ انہوں نے اس کا میٹ اپ رکھا، اور میٹ اپ میں تمام گفٹ بھی انہوں نے دیے عوام کو اس کی جانب سے۔ لیکن جناب علی عزت جو ہے نا یہ ہر کسی کو راس نہیں آتی۔ وہ بچہ اپنا پیپر دے کے سیدھا لاہور پہنچا کراچی سے، لیکن خالی پیٹ لوٹ گیا۔ وہیں ماں صفدر کے بھائی کی شادی ہوئی، وہاں پہ بھی وہ انوائٹ تھا ولیمہ میں، اور اس کو خوب پروٹوکول ملا، خوب رسپیکٹ ملی۔ بھائی مہمان ہے، مہمان چاہے جھوپڑی سے بھی آئے چاہے محل سے آئے، وہ آپ کا مہمان ہے، آپ کا فرض بنتا ہے اس کو رسپیکٹ دینا۔ تو یہ چیز جو ہے ان میں مطلب جہالت تھی نا، تعلیم کی کمی تھی، کچھ عقل نہیں تھا، اور سب نے اپنا اپنا سوچا، کسی نے یہ نہیں سوچا کہ بھائی ہم نے ان مہمانوں کو بلایا ہوا ہے تو ہم ان کو اٹینڈ بھی کریں، نہ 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 نہ، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی تھی، ہم نے کیسے شاؤٹ آؤٹ لینا ہے، ہم نے کیسے سلامی دے کے پکچرز بنوانی ہے، اور گفٹرز جنہوں نے بڑا کیش کیا ہمارے رجب کو، اتنا کوئی کیش کیا کہ میں کہتی ہوں کہ اتنا تو لوگ اب رجب کو نہیں جانتے ہوں گے جتنا وہ 3-4 جو گفٹر تھے، جس میں سے جس نے ایک لائن کا بچہ دیا، ایک نے گولڈ کی واچ دی گھڑی، اور ایک نے کیا دیا، وہ گن دی جس کے اوپر بیچارے پہ کیس بھی ہو گیا، جتنا ان کو پروٹوکول ملا، جتنے ان کے انٹرویوز ہوئے۔ اور ایک ان کے بڑے خاص ملک صاحب تھے جنہوں نے پوری شادی کے ارینجمنٹس کیے ہوئے تھے، نہایت ہی گھٹیا قسم کے ارینجمنٹس تھے جن کی وجہ سے لوگوں کو، مہمانوں کو اتنی دل آزاری ہوئی۔ تو وہ جناب علی اتنے فیمس ہو گئے ہیں، اتنے فیمس ہو گئے ہیں ماشاء اللہ، اللہ ان کو اور کامیاب کرے۔ تو لیکن ہوئے تو بٹ صاحب کی وجہ سے ہے نا، ہے یہ تو ماننا پڑے گا نا۔ اور مجھے ایک بات اور سمجھ نہیں آتی، اس کا جواب آپ نے دینا ہے کہ بٹ صاحب ہر کسی کو شاؤٹ آؤٹ دیتے ہیں، بٹ صاحب کی سوری بھٹی ہے، یہ بٹ ہیں، آرمی اتنی ویلی ہے کہ ہر ایک کو دیکھتی ہے، ہر ایک کو، جس کو بھٹی صاحب کہہ دینا کہ اس کو فالو کرو تو فوراً سے بھٹی صاحب کی آرمی وہاں بھاگی چلی جاتی ہے۔ ایڑی چوٹی کا زور لگانے کے باوجود اقرا کنول کے 5 ملین نہ ہوئے، لیکن بھٹی صاحب کی ایک شادی اٹینڈ کرتے ہی ان کے 5 ملین کمپلیٹ ہو گئے۔ اتنی ویلی ہے ہمارے رجب کی آرمی، اتنی ویلی ہے کہ صبح فجر ٹائم وہ اٹھتے ہیں، اور جن جن لوگوں کا رجب نے بولا ہوتا ہے کہ ان کو فالو کرو، اس کی ویڈیو کو واچ کرو، ان کے چینلز کو اوپر لے کے جاؤ، سب کی ویڈیوز جو ہے نا سکون آرام سے دیکھتے ہیں، اور نیچے جا کے پتہ کیا لکھتے ہیں، رجب کے فین حاضری لگاؤ، رجب کے فین، رجب بھائی یہ لو یو اتنی ہماری ویلی عوام ہے، مطلب کہ پڑھائیاں چھوڑ کر، کام چھوڑ کر، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے ہماری 5 ملین کی جو عوام ہے، ٹھیک ہے، 5 ملین کی عوام، وہ ہمارے ایک تو ہمارے سونے رجب کو دیکھتی ہے، اور دوسرا جن کو ہمارا سونا رجب جو ہے وہ ان کو بولتا ہے ان کو دیکھو، ان کو فالو کرو، ان کو کامیاب کرو، ان سب کو دیکھتی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو اسکول کالج تو بند ہو جانے چاہیے نا، یونیورسٹیز تو بند ہو جانی چاہیے، ضرورت ہی نہیں ہے، اب کیا ضرورت ہے اسکولوں کالجوں میں جانے کی، جب بھٹی صاحب نے ہمارے 5 ملین بچہ پارٹی کو لگایا ہوا ہے کہ بھئی میرے تمام فینس جن کو میں سپورٹ کرنے کا بولتا ہوں ان کو سپورٹ کرو بیٹھ کے، وہ تو بیچارے سارا دن یہی کرتے رہیں گے۔ تو یہ معاملات ہیں جی۔ بہرحال جی آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور مجھے تو لگتا ہے کہ فیملی کا پریشر بھی تھا، لیکن وہ سچ میں ڈر گیا تھا جس کی وجہ سے اس نے معافی مانگی۔ جی قانون جو ہے نا اس کے ہاتھ واقعی بہت لمبے ہوتے ہیں۔ ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔